अल्हम्दुलिल्लाह मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बड़ा एहसान हुआ, करम हुआ कि हमको इशा की नमाज बाजमात पढ़ने की तौफीक दी। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बड़ा एहसान हुआ, करम हुआ कि हमको मुसलमान के घर पैदा किया और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मत से पैदा किया। और मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हम सब की कामयाबी, चैन, सुकून, राहत सब दीन में रखा है। और दीन क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। और इस कलमे का मायने ये है कि अल्लाह ताला के सिवा कोई भी माबूद नहीं है और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के रसूल हैं। और इस कलमे का मकसद ये है कि एक अल्लाह ताला से सब कुछ होने के यकीन और अल्लाह ताला के बगैर मखलूक से कुछ ना होने के यकीन, ये मेरे और आपके दिलों में आ जाए। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों पर चलकर दोनों जहानों में कामयाबी का यकीन और हुजूर के तरीकों से हटकर गैरों के तरीकों पर दोनों जहानों में नाकामी का यकीन, ये मेरे और आपके दिलों में आ जाए। और मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, इस कलमे की फजीलत तो बेशुमार है। उसमें से एक ये है कि जो शख्स भी इस कलमे को दिन और रात सोच समझ में पढ़ता है तो जब क़यामत के दिन इसको उठाया जाएगा तो इसका चेहरा चौधरी रात की चांद की तरह चमकता हुआ होगा। तो मैं मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, आजकल इस कलमे का जो है ना हमको एहसास नहीं है। हाँ, कहते हैं कल क़यामत के दिन जब सीना चीर कर देखा जाएगा कौन कितना ईमान लाया है, तो कहते हैं जिसके दिल से एक जरा बराबर भी ईमान निकल आया तो इस पूरी दुनिया, हम देखे कितने पर है, इस पूरी दुनिया से 10 गुना बढ़कर जन्नत मिलेगा। तो हम सोचे कि बड़े ईमान वालों को क्या जन्नत, कौन सा जन्नत मिलेगा। मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हम पर बड़ा एहसान हुआ, करम हुआ। हाँ, हमारे वक्त अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। हाँ, कि अल्लाह पाक ने हमको मुसलमान पैदा किया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चाहते हैं हमको किसी यहूदी के घर भी पैदा कर सकते थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चाहते हैं हाँ हमें किसी दूसरे घर भी पैदा कर सकता, हमें जानवर भी पैदा कर सकता था, लेकिन नहीं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमको हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मत से पैदा किया। और मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, इस कलमे के बाद अल्लाह पाक का जो सबसे बड़ा हुक्म है वो नमाज का है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि नमाज मेरी आंखों का ठंडक है, नमाज शैतान के मुंह काला करता है। और जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज का तोहफा मिला तो सारे सहाबा इकराम बहुत खुश हुए। तो यहूद ने उनको कहा कि आप लोग क्यों इतने खुश हो, आप लोगों को खजाने मिले? तो सबने कहा कि हमें खजाना नहीं मिले, हमें अल्लाह ताला से बराह रास्त लेने का जरिया मिला, हमें जन्नत का चाबी मिला। कहते हैं कि अगर ताला है ना, उसको आम चाबी दूसरा भी नहीं लगता, तो जन्नत का चाबी क्या है? नमाज है। तो एक हदीस शरीफ का माफूम है कि जो शख्स 40 दिन तक ऐसे नमाज पढ़े कि उसका एक भी तकबीरुल्लाह फौत ना हो तो अल्लाह ताला उसको 2 परवाने देते हैं, एक जहन्नमी नहीं होगा और दूसरा मुनाफिक नहीं होगा। अभी नमाज के जो है ना फायदे कितने हैं। एक हदीस में आता है कि जो शख्स 5 वक्त नमाज पाबंदी के साथ पढ़ता है, जमात के साथ पढ़ता है, अल्लाह ताला उसको 5 इनामात देते हैं। एक दुनिया में, 4 मरने के बाद दुनिया में रिस्क की तंगी दूर होगा। आज हम देखे हाँ इंसान कहाँ कहाँ जाता है, रिस्क के पीछे मारा फिरता है, कि अल्लाह ताला खुद फरमाता है तुम 5 वक्त नमाज पढ़ो, आपका रिस्क मैं यहीं पर आपको दूंगा। और दूसरा क्या? हाँ, कि कब्र का अज़ाब हटाया जाएगा। कहते हैं बेनमाजियों कब्र में 3 अज़ाब दी जाती हैं। एक ये कि उसका कब्र इतना छोटा होता है, तंग होता है कि उसकी पसली आपस में से मिल जाते हैं, उसकी बाएं पसली दाएं में घुस जाते हैं और दाएं बाएं में घुस जाते हैं। दूसरा ये उसकी कब्र में आग को भड़काया जाता है। और तीसरा ये कि उसकी कब्र में एक गंज सांप को मुसल्लत की जाता है, उसके आंखों में आग होगा और उसके नाखून लोहे का होंगे, उसका आवाज बिजली की कड़क की जैसा होगा। कहते हैं जब वो एक मर्तबा इंसान को धंसता है, मुर्दे को धंसता है, तो 70 हाथ नीचे दब जाता है, तो फिर निकालता है, फिर इस तरह करता है। कहते हैं क़यामत तक ये सिलसिला जारी रहता है। कहते हैं कि आखिरत की मंजिलों से पहला मंजिल कब्र है, जो कब्र से पास हुआ उसके आगे सारे मंजिलें पास होंगे।
جو قبر سے فیل ہوا اس کے آگے سارے منزل فیل ہوں گے. پولیس رات سے بجلی کی چمک کی طرح پار کی جائے گا. ہاں پولیس رات سے 1500 سال کا راستہ ہے. اعمال نامہ سیدھے ہاتھ میں دی جائے گا. ہاں جس کو اعمال نامہ سیدھے ہاتھ میں دی جائے گا وہ بہت خوش ہوگا, سب کو دکھاتے پھرے گا مجھے جنت کا ٹکٹ مل گیا, مجھے جنت کا ٹکٹ مل گیا. اور کہتے ہیں جس کو بائیں ہاتھ میں مل جاتا ہے تو وہ اتنا پریشان, اتنا گھمکی ہوتا ہے کہ اپنے پورے ہاتھ کو کھا لیتا ہے. میرے محترم دوستو بزرگوں, آیا حدیث شریف کا مفہوم ہے کہ جس کے گھر کے باہر ایک نہر جاری ہو اور وہ اس میں دن میں 5 مرتبہ غسل کرتا ہو, تو کیا اس کے جسم میں ایک بھی میل باقی رہ سکتا ہے؟ صحابہ کرام نے فرمایا نہیں رہ سکتا. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہی حالت 5 وقت نماز کے ہیں. میرے محترم دوست بزرگوں, نماز کو سیکھ کر پڑھنے کے لیے علم کی ضرورت ہے. علم ہر مرد عورت بالغ نابالغ پر اتنا علم فرض ہے کہ 24 گھنٹے کی زندگی میں جائز ناجائز, پاکی ناپاکی, حرام حلال کے ادب کر سکے. ایک حدیث شریف کا مفہوم ہے کہ جو شخص علم کے ایک بات سیکھے گا 1000 رکعت نوافل سے زیادہ افضل ہے, اور جو قرآن پاک کے ایک آیت سیکھے گا 100 رکعت نوافل سے زیادہ افضل ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کا مفہوم ہے کہ تم سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن پاک خود بھی سیکھے اور دوسروں کو بھی سکھائے. کہتے ہیں علم راستہ ہے اور ذکر اس کی روشنی ہے. کہتے ہیں گھر کے صفائی کے لیے جھاڑو کی ضرورت ہے اور دل کے صفائی کے لیے ذکر کی ضرورت ہے. ہمارا زبان ہر وقت اللہ تعالیٰ کے ذکر کے ساتھ مشغول ہو, ہمارا زبان ہر وقت اللہ تعالیٰ کے ذکر کے ساتھ تر ہو. ہاں یہ بزرگ فرماتے ہیں ہاں کہ تیسرا کلمہ استغفار درود پاک ہم روزانہ ان کے اہتمام کریں, روزانہ میں یہ پڑھے صبح شام سے مرتبہ. اس کے ساتھ جو نا اکرام مسلم ہے, اپنا آنکھ پیچھے کرے دوسرے مسلمان کا آگے کرے, اپنا آنکھ بعد میں لے دوسرے مسلمان میں آنکھ پہلے دلوائے. حدیث میں آتا ہے تم سے کامل مومن مسلمان وہ ہے اس کی ہاتھ اور زبان کے ساتھ دوسرے مسلمان محفوظ رہے. اور اس طرح جو ہے نا ہم جو ہے نا صحیح نیت والے بن جائے, جو بھی کام کرے صرف ایک اللہ تعالیٰ کے رضا خاطر کرے. اگر ہم اللہ کے راستے میں ہاں ایک کھجور کا دانہ بھی خرچ کرے, اس میں کوئی دیکھ رہا ہو, کوئی ریاکار نہ ہو, تو بڑا چڑھا کے قیامت دن احد کی پہاڑوں جیسا اجر ملے گا. احد کی پہاڑوں جیسا سونا چاندی بھی اللہ کے راستے میں خرچ کرے اور اس میں اس طرح سے بھی دکھلاوا ہو, اللہ قیامت دن پکڑ ہوگا. تو میرے محترم دوستو بزرگوں, یہ سارے صفت ہم میں آئیں گے کیسے کہ اس کے لیے اللہ کے راستے میں نکلنا ہے, اپنا مال جان وقت لگا کر اس کام کو سیکھنا ہے. ہاں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ دنیا کے کونے کونے تک گئے. ہاں حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں آتا ہے کہ اپنی پہلی رات کی بیوی کو چھوڑ کر چلے گئے تھے. جب اعلان ہوا کہ پہلی رات کی بیوی کو چھوڑ کر چلے گئے, ہاں وہاں دیکھا جنگ کے شہید ہو گئے, تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دیکھنے گئے تو اس کو فرشتے غسل کر رہے ہیں. تو میرے محترم دوستو بزرگوں, ہمارے باب نے ترتیب رکھا ہے کہ اس کام کو سیکھنے کے لیے 4 مہینہ اور کرنے کے لیے پوری زندگی ہے. ہاں صحابہ کرام اپنی زندگی کے مقصد سمجھ کے یہ کام کرتے تھے. ہم ثواب کی نیت سے نہیں کرے, ہاں ہم ذمہ داری کی نیت سے کرے. یہ کام ہمارا ذمہ داری ہے ختم نبوت کے صدقے. تو اس ذمہ داری کے بارے میں اس کام کو سیکھا جائے. ہاں تو اس کے لیے میرا بھی ارادہ ہے 4 مہینے کا, تو آپ سب بھی ارادے فرمائیں. جس کے 4 مہینے لگے وہ 4 مہینے کے ارادہ کریں. اللہ قبول فرمائے, اللہ آسان فرمائے, اللہ آسان. کیا نام ہے؟ چلے گی میں نے بھی نام لے. تو بھائی جس کے 4 مہینے لگ چکے ہیں وہ جو ہے نا 7 مہینے سال کے لیے ارادہ کرے. ماشاءاللہ میر صاحب نام علیک میر صاحب. تو جب میرا اس کے ساتھ جو ہے نا سارے سب بھائی کے ارادے ہیں نا انشاءاللہ, سارے ارادے کرے, ارادے سے ایک بھی فارغ نہ ہو. حماد بھائی کا ارادہ لکھو, سونو بھائی کا ارادہ لکھو, سونو ارادہ لکھو, حیدر علی. میرے محترم دوستو بزرگوں, جو ہے نا اس کے ساتھ جو ہے نا اپنے مسجد کو 5 مال کے ساتھ جو ہے نا آباد کرے. کہتے ہیں جو مسجد کو 5 مال کے ساتھ آباد کرتا ہے اللہ تعالیٰ ان کے گھروں کو آباد کرتا ہے. ہم گھروں کو 5 مال, مسجد کو 5 مال کے ساتھ جو ہے نا روزانہ مسجد کو وقت دیں. ہاں جیسے گش ہوتا ہے, منگل مشورہ ہوتا ہے,
अपना गश होता है, दूसरे माले का गश होता है, तो सब भाई कोशिश करेंगे ना इंशाल्लाह, सब भाई की नियत इरादा है ना, इंशाल्लाह सब बातों पर चलना है ऐसा।